रहमान रहीम चन्ना मेरेया किस्त नंबर 44 लास्ट एपिसोड है। इसके बाद इंशाल्लाह ताला हम न्यू नावल शुरू करेंगे और आप मुझे बताइएगा कि मैं इतने सारे नावलों में से कौन सा नावल शुरू करूं। आज हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया थे। आज आगा जान ने पूरे गांव को दावत दी थी। पूरा गांव आज मुस्तफ़ा खान की पोतियों के निकाह में मौजूद था। ये कहाँ लिखा था हदीद अहमद का निकाह हो और गांव वाले ना आए। वहाँ मौजूद हर इंसान के दिल पर राज करने वाली ये दो हस्तियां थीं जिनके यहाँ आने से पूरा गांव बदल गया था। रीत के नाम पर चली आ रही हैं हर वो रस्म जिसने किसी बेकसूर को सज़ा दी जाती थी, इसे जड़ से ख़त्म कर दिया गया था। जहाँ पहले लड़का लड़की अमीर गरीब में फ़र्क किया जाता था, आज वहाँ हर फ़र्क को जड़ से ख़त्म कर दिया गया था। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रही हो यार। आज तो तुम दोनों का इरादा बिजलियां गिराने का है। अरीज ने कमरे में एंटर होते हुए सामने इन दोनों का सजा संवरा रूप देखकर खुशगवारिया से कहा। मिशी बेचारी तो नज़रें झुकाती सुरख लब फैलाए मुस्कुरा दी, जबकि हया मैडम को आज भी बस अपनी आइसक्रीम की फ़िक्र थी, इसलिए इसे बस खाने की पड़ी थी। रेड रंग के नाजुक सा काम हुआ सूट ज़ेबतन किए, बालों का जूड़ा बनाए, माथे पर सुर्ख जालीदार रंग का दुपट्टा अटकाए, आंखों में भर भर कर काजल, घनी स्याह पलकों पे मस्कारा लगाकर इन्हें मज़ीद हसीन बना दिया गया था। वो दोनों बला की हसीन लग रही थीं। अरीज ने फ़ौरन दोनों की नज़र उतारी। हदीद का सोचते मिशी की धड़कन तेज़ हुई थी, मगर वो चश्मिश अपने रूप से बेखबर बस ठूंसने में बिजी थी। इसके लिए तो जैसे सबसे ज़रूरी चीज़ ही आइसक्रीम हो। सच में कहता था हादी, आइसक्रीम की दुकान को खाने के अलावा और कोई काम नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह बहन, यहाँ तो लोग क़यामत ढा रहे हैं। अल्लाह जाने आज इनके दूल्हों का क्या होगा। सफ़ा ने अंदर आते ही दोनों को देख कर कहा। वो और मरवा भी इन्हीं को देखने आई थीं। और तुम थोड़ी शर्म कर लो, आज तुम्हारा निकाह है और तुम आज भी अपने इस महबूब की जान नहीं छोड़ रही हो। लिखवा लो मुझसे बहन, तुम्हारा शौहर की सौतन बनेगी ये तुम्हारी महबूबा। मरवा ने हया को एक लगाते हुए कहा। हया ने मुंह बनाकर इसे देखा। आइसक्रीम ही तो खा रही हूँ, इसमें शर्म वाली कौन सी बात है। ये कहाँ लिखा है कि दुल्हन बन के आइसक्रीम नहीं खाते। हया ने फ़ौरन जवाब दिया। सामने भी हया थी जो अपने इश्क को लेके किसी की नहीं सुनती थी। बहन तू भी किसी के साथ सर फोड़ रही है, कुछ नहीं हो सकता इसका। सफ़ा ने अपनी हंसी दबाकर मरवा को कहा। या इन सब को नज़रअंदाज किए बस खाने में मसरूफ़ थी। तैयार हो लड़ माशाल्लाह कितनी प्यारी लग रही हो। ले तुम सब नेहा, अनाया, सोहा और मिरहा ने अंदर ही सामने देखकर कहा। मिरहा की नज़र अरीज पर पड़ी जो ब्लैक बाबी फ्रॉक में हल्का सा मेकअप किए सबसे ज़्यादा हसीन लग रही थी। इसकी आंखों में आज भी उदासी थी, मगर सबकी खातिर वो खुद को संभाल चुकी थी। मेरी गुड़िया, तुम बहुत प्यारी लग रही हो। मिरहा ने इसकी पेशानी पर बोसा देते हुए कहा। देखा देखा बहन, यहाँ तो हमारी कोई इज्जत ही नहीं। हम इतना तैयार हुए, हमारी किसी ने तारीफ़ नहीं की, इस मीसनी की तारीफ़ हो रही है। सफ़ा ने फुल ड्रामा अंदाज में कहा। इन सब ने भी अरीज की तरफ की ड्रेसिंग की थी, मगर रंग सब के चेंज थे। वो भी बहुत खूबसूरत लग रही थी, मगर मिरहा को तो अरीज कुछ ज़्यादा ही अजीज़ थी। हो ना हो जलने की बू आ रही है मुझे तो। क्यों मेरी प्यारी सी भाभी। अरीज ने मिरहा को हग करते हुए सफ़ा की तरफ देख कर कहा। मिरहा ने मुस्कुरा कर इसे देखा। जब सफ़ा मुंह बना गई। यार मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। मिशी ने आईने में नेहा का अक्स देखते हुए परेशान होते हुए कहा। अरे घबराने की क्या बात है मेरी प्यारी सी होने वाली भाभी, ये दिन तो आपकी ज़िंदगी में आता है। नेहा कुछ कहती इससे पहले ही अरीज ने इसके कंधों पर हाथ रखते हुए कहा। बिल्कुल मेरी गुड़िया, अब घबराना नहीं। अनाया ने भी इसे प्यार से समझाया। वैसे एक बात है, मैंने इस बंदर की आंखों में तो हमेशा ही तुम्हारे लिए जज्बात देखे हैं। वो जिस तरह तुम्हें देखता है, उफ क्या बताऊं, प्यार पे ईमान लाने को दिल करता है। सफ़ा ने इसके गाल से गाल मिलाकर शरीर अंदाज में कहा। मिशी की नज़रों के सामने हादी का चेहरा घूमने लगा और कानों में उसकी बेबाक सी बातें गूंजने लगी थी। इसे शर्म आ रही थी, इसलिए अपनी खज्जल मिटाने के लिए बोली। वेरी फ़नी, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ हाँ, जैसा हमें तो कुछ पता ही नहीं है ना। अरे घाट घाट का पानी पिया है बहन, और पेशे से काबिल लॉयर हैं, उड़ती चिड़िया के पर गिन लेते हैं हम। तुम मानो या ना मानो, हादी साहब तुम्हारे इश्क में फ़ना है, ये बात तो उनकी निगाहें साफ बयान करती हैं। और रहान साहब जो सबके सामने इंतहा के शरीफ हैं, वो हमारी इस चश्मिश पे अपने दिल गुर्दे हार बैठे हैं। जैसे आज
بھی اپنی اس محبوبہ کھانے کی پڑی ہے۔ مروہ بھی فوراً میدان میں آئی تھی، اس لیے دونوں کو لگے ہاتھوں لیا۔ وہ خاصا تجربے کار بندے کی طرح بول رہی تھی، آخر لائر جو تھی میڈم۔ اریج نے داد میں آئیبرو اچک کر اسے دیکھا جب اس نے فرضی کالر جھاڑے، جبکہ اپنے نام پہ حیا کا منہ تک جاتا ہاتھ رکا تھا۔ دل نے ایک بیڈ مس کی تھی اس دشمن جاناں کے نام پر، لیکن وہ جلد ہی خود کو سنبھال چکی تھی۔ اچھا جی، تم بڑا لوگوں کے دلوں کے حال سے واقف ہو۔ ویسے ایک بات کام کیوں نہیں کرتی کبھی یہ نظر کرم شاہ میر بھائی پہ کیوں نہیں آزماتی؟ آخر لٹو تو وہ بھی تمہارے پیار میں خوب ہیں۔ حیا بھی میدان میں آئی تھی، اس لیے فوراً کمر پر ہاتھ ٹکائے بھرپور چھیڑنے والے انداز میں کہا۔ شاہ میر کے ذکر پر اچانک ہی مروہ کے چہرے پر سرخی در آئی۔ وہ اچھے سے جانتی تھی شاہ میر اس سے محبت کرتا اور شاید وہ بھی اس سے محبت کرنے لگی تھی، مگر پھر بھی اس خیال کو جھٹک کر اپنے کاموں میں مشغول رہی تھی۔ اب کہاں کھو گئی تم بھی؟ تو ان کے پیار میں مر مٹ تو نہیں گئی؟ اسے کھویا دیکھ کر صفا نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں ہاں، ایسا کچھ نہیں ہے، تم لوگوں کے دماغ خراب ہیں بس۔ اور چلو، کم سے کم اس بہانے تم نے مانا تو صحیح کہ ہادی واقعی دیوانہ ہے آپ کا۔ اب کی بار مروہ نے اپنا حساب بے باک کیا اور بے حد شریر انداز میں مشی کو چھیڑا۔ مشی بیچاری اپنے دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا گئی۔ نیہا اس کی شرم دیکھ کر مسکرائی اور اسے گلے لگا لیا۔ یار، دیر ہو رہی ہے، چلو نیچے، سب انتظار کر رہے ہیں، عنایا نے دل میں اس کی خوشیوں کی دعا کرتے ہوئے کہا۔ وہ انہیں لے کے نیچے لان میں آئی، جہاں خوبصورتی سے اسٹیج سجایا گیا تھا۔ پورا لان روشنی میں نہا رہا تھا، ہر طرف گلاب کی خوشبو نے اپنا سحر پھیلایا ہوا تھا۔ اسٹیج پر بیٹھے روحان کی نظر جب سامنے سے سج کر سیڑھیاں اترتے حیا پر پڑی، نگاہ بے اختیار ہی اس جالی دار پردے سے ہوتی اس دشمن جاناں پر جا کر رکی جو کب سے اس کی نیند غارت کیے ہوئے تھی۔ اسے دیکھ کر جیسے چند لمحوں کے لیے وقت تھم سا گیا تھا۔ اتنے انتظار، اتنی تڑپ کے بعد آخر آج وہ دن آ ہی گیا تھا جب وہ اس پر حق حاصل کرنے والا تھا۔ وہ ایک لڑکی اس کی دنیا بن گئی تھی، جیسے وہ دیوانہ وار اسے دیکھنے میں مگن تھا۔ جب ہادی نے سامنے دیکھا جہاں مشی کو دیکھ اس کے دل نے ایک بیڈ مس کی تھی، وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کب وہ اس کا عشق جنوں بنی۔ آج وہ بے حد خوش تھا، اسے اس کی زندگی کی ہر وہ خواہش مل رہی تھی جس کا ذکر اس نے تنہائی میں اپنے رب سے کیا تھا۔ ابھی وہ اسے مبسوط سا دیکھ رہا تھا کہ جب تمام فاصلے سمٹتے وہ اگلے ہی لمحے اس کے ٹھیک سامنے والے صوفے پر براجمان ہوئی۔ دل ٹرین کی سپیڈ سے دھڑک رہا تھا۔ مولوی صاحب، نکاح شروع کریں۔ آغا جان نے مولوی کی طرف دیکھ کر کہا۔ پہلے ہادی اور مشی کا نکاح ہوا، اس کے بعد روحان اور حیا کا۔ نکاح کے بعد مشی کو ہادی کے ساتھ اور حیا کو روحان کے ساتھ بٹھا دیا گیا۔ کیا بات ہے بیگم، آج تو آپ ساری محفل پہ چھا رہی ہیں، کچھ تو خیال کرتی، ہم نازک دل کے لوگ ہیں، آپ کا یہ قاتلانہ روپ کہیں جان ہی نہ لے لے ہماری۔ اریج جو اپنے موبائل میں کچھ تلاش کر رہی تھی، اپنے پاس سے آنے والی مردانہ گھمگیر آواز پر ہلکا سا مسکرائی اور پھر دیان کی طرف دیکھا جو بلیک شلوار قمیض پہنے پوری محفل میں چھایا ہوا تھا۔ وہ کب سے نوٹ کر رہی تھی کہ وہاں موجود ہر لڑکی کی نظر اس پر تھی۔ شوہر جی، قتل تو ہو جائے گا آج میرے ہاتھوں، آپ کے ساتھ ساتھ ان سب کا بھی جو میرے سامنے دیدے پھاڑ پھاڑ کے آپ کو دیکھ رہے ہیں، اور آپ کو لگتا ہے اپنے دانت کچھ خاص پسند نہیں ہے، تبھی تو یہ اندر نہیں جا رہے۔ یقین کریں مجھے بالکل برے نہیں لگے گا انہیں شہید کرتے ہوئے، اریج نے دانت پیس کر کہا اور اس کے پاؤں پہ زور سے پاؤں مار کے وہاں سے چلی گئی۔ آہ ظالم حسینہ، دیان کراہ کر اس کی پشت کو گھورتے ہوئے منہ میں بڑبڑایا۔ کیا دیکھ رہی ہیں آپ؟ رحمان نے عنایا کی آنکھوں میں دیکھ کے پوچھا، جو نہ جانے کس حد تک اس کے عشق میں پاگل تھی۔ میں ہواؤں کو پسند کرتی ہوں کیونکہ یہ ایک ہی وقت میں ہمیں چھوتی ہیں، اور مجھے روشنی اس لیے پسند ہے کہ یہ مجھے آپ کی آنکھوں کی یاد دلاتی ہیں، وہ کھوئے کھوئے انداز میں بولی۔ جب رحمان نے مسکرا کر اس کا ہاتھ پکڑا، وہ جانتا تھا یہ پاگل لڑکی اس کے عشق میں دنیا بھلائے بیٹھی ہے۔ آپ کہیں تو کچھ عرض کروں جناب؟ رحمان نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر اجازت چاہی، جب اس نے مسکراتے ہوئے اصابت میں گردن ہلا دی۔ تم اگر سمجھ سکو تو بس اتنا کہنا ہے تم سے، ہم اگر ہیں تو صرف تمہارے ہی ہیں۔ رحمان نے اسے دیکھتے ہوئے اس انداز سے کہا کہ وہ جو پہلے ہی اس پر فدا تھی، آج اس کے عشق میں فنا ہونے کو تیار تھی۔ ان کا عشق سب سے الگ تھا، جس میں صرف ہم تھے تو یا میں نہیں۔
عشق کب دعاؤں کا محتاج ہوتا ہے، عشق تو لا علاج ہوتا ہے، عشق کے اپنے اصول ہوتے ہیں، عشق کا اپنا رواج ہوتا ہے، عشق عین سے عبادت ہے، عشق روح کا اناج ہوتا ہے، عشق جسموں کو سر نہیں کرتا، عشق کا ذہنوں پر راج ہوتا ہے، عشق میں شاہ فقیر ہوتے ہیں، عشق کانٹوں کا تاج ہوتا ہے، عشق میں کوئی حد نہیں ہوتی، عشق میں نہ تو کل نہ آج ہوتا ہے، عشق خود ہی ظلم کرتا ہے، عشق خود ہی احتجاج ہوتا ہے۔ کیا بات ہے میری مرچی، آج کیسے چپ کر کے بیٹھ گئی ہو؟ میں تو سمجھا تھا آج تم پکا مجھے معصوم کو شہید کر دو گی۔ ویسے کتنی خوش قسمت ہو نا یار تمہیں مجھے جیسا ہینڈسم بندہ ملا۔ تمہیں تو چاہیے تو ابھی کے ابھی اس رب کے حضور سجدہ شکر ادا کرو۔ بس زیادہ پھیلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کبھی شکل دیکھی اپنی، بندر لگتے او ہو۔ ہادی جو اپنی تعریفوں کے پل باندھ رہا تھا، اس کے چپ ہوتے ہی مشی نے اس کی خوش فہمی دور کر دی اور خود رخ موڑ کے ریحانہ بیگم کے ساتھ باتوں میں مصروف ہو گئی۔ بیچارہ ہادی اپنی اتنی سی بوتھی لے کے بیٹھ گیا تھا۔ دیکھیں میں آپ کو بتا رہی ہوں، اگر آپ نے میری شرائط نہ مانی تو میں چلی جاؤں گی، پھر بیٹھ کے ڈھونڈتے رہنا۔ حیا نے منہ بنا کر روحان سے کہا جو اسے دیکھنے میں مصروف تھا۔ اچھا جی، ویسے آپ کی شرائط ہیں کیا بتائیں آج مجھے بھی؟ روحان نے آئیبرو اچک کر پوچھا۔ آپ مجھے روز آئس کریم کھلانے لے کے جایا کریں گے اور کبھی بھی مجھے آئس کریم کھانے سے نہیں روکیں گے؟ جی ٹھیک ہے، لے جاؤں گا۔ اور روحان نے اپنی ہنسی دبا کر کہا، اور جانتا تھا اس کی بیوی نے بچوں والی خواہشات ظاہر کرنی ہیں، اور آپ مجھے کبھی ڈانٹیں گے بھی نہیں۔ اگر آپ نے مجھے ڈانٹا تو میں مروہ صفا کو بتا دوں گی اور وہ دونوں آپ کو ڈنڈوں سے ماریں گی۔ حیا نے انگلی اٹھا کر اسے جیسے دھمکی دی تھی۔ بیچارہ روحان اپنی ہنسی ضبط کیے اس کی بچکانہ باتیں سن رہا تھا۔ ہم تو آپ پر نہ جانے کب سے مرتے ہیں، اب آپ پر فرض ہے ہمیں زندہ رکھنا۔ صفا جو کچن میں کھڑی تھی اپنے پاس سے آنے والی مردانہ گمگیر آواز پر پلٹی۔ سامنے ہی ہارون سینے پر بازو باندھے کھڑا تھا، وائٹ شلوار قمیض میں وہ کافی ہینڈسم لگ رہا تھا۔ کچھ پل کے لیے تو صفا کھوس ہی گئی۔ یہ نکاح کا ہی اثر تھا کہ محبت کے نام سے چڑھنے والی آج اپنے سامنے کھڑے انسان سے عشق کر بیٹھی تھی، مگر جو اس بات کو اتنی آسانی سے قبول کر لے وہ صفا کہاں؟ آپ میرا مطلب تم یہاں؟ صفا نے جلدی سے اپنے دل میں اٹھتے جذباتوں پہ بند باندھ کے تیور چڑھا کے پوچھا۔ ہارون اس کے انداز پر مسکرایا اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اپنی طرف کھینچا۔ جب وہ کٹی پتنگ کی طرح اس کے چوڑے سینے سے آ لگی، صفا کو اپنی جان نکلتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے پورے وجود پر کپ کپی طاری تھی جو ہارون نے بخوبی نوٹ کی۔ کچھ کہا آپ نے مسز ہارون نے شریر لہجے میں اس کے کان کے پاس سرگوشی کی۔ نہیں کچھ نہیں، آپ مجھے چھوڑ جانے دیں۔ اور اسے خود سے دور کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بولی۔ ہارون کو اس کی حالت پہ مزہ آ رہا تھا۔ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ مرحا نے نروس ہو کر پوچھا۔ وہ کب سے ارحم کی نگاہیں خود پر نوٹ کر رہی تھی، آخر تنگ آ کر بول ہی پڑی۔ پہلے تو بہانے سے اسے کمرے میں لے آیا، اب کچھ بول بھی نہیں رہا تھا۔ ارحم نے اس کا بازو پکڑ کر اپنی طرف کھینچا جب وہ اس کے سینے سے آ لگی۔ مرحا کے لیے اپنی پلکیں اٹھانا مشکل ہو گیا تھا، اس کی تو جان نکلتی تھی اس شخص کی قربت میں۔ ارحم نے اس کی ٹھوڑی سے پکڑ کر اس کا جھکا ہوا چہرہ اٹھایا۔ جب دو پل کے لیے دونوں کی نظریں ملیں، مرحا نے فوراً نظریں چرا لیں۔ تمہیں پتہ ہے تمہاری آنکھیں کتنی پیاری ہیں، جب میں نے پہلی بار دیکھی تھی تو دل پہلی بار دھڑکا تھا۔ یہ کہنا غلط نہیں کہ ارحم خان کو عشق ہے ان سے، اور تمہاری آواز مجھے بے حد پسند ہے۔ جب تم بولتی ہو تو دل کرتا ہے تو بس تمہیں سنتا رہوں۔ تمہیں دیکھ کر، تمہاری مسکراہٹ کو دیکھ کر، تمہاری آنکھوں کو دیکھ کر تمہارے صدقے جانے کو جی چاہتا ہے۔ کوئی مانگے جو صدقہ تیرا، میں خود کو پھینک دوں تیرے سر سے وار کر۔ ارحم نے اسے پیار سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر آئی حیا کی لالی ارحم خان کو اس کے عشق میں پاگل کرتی تھی۔ اس کی ہر ادا ارحم خان کے دل پر لگتی تھی۔ مرحا نے فوراً اپنا چہرہ اس کے چوڑے سینے میں چھپا لیا تھا۔ کن سوچوں میں گم ہو لاہر صاحبہ؟ شاہ میر نے مروہ کو اکیلے کسی سوچ میں گم دیکھ کر فوراً اس کے پاس آ کے پوچھا۔ کہیں نہیں، آپ پلیز مجھے اکیلا چھوڑ دیں، مروہ کہہ کر جانے لگی جب شاہ میر نے اس کی کلائی تھامی۔ جن سے محبت کا دعویٰ ہوتا ہے نا، انہیں اتنی آسانی سے دنیا میں گم ہونے کے لیے نہیں چھوڑ دیا جاتا، انہیں پاس رکھنے کے لیے ہر حد تک کوشش کی جاتی ہے۔ مسز شاہ میر نے اسے محبت پاش آنکھوں سے دیکھتے ہوئے کہا، اور یہی آ کے مروہ پگھل جاتی تھی، اس لیے ہلکا سا مسکرا کر اس کے سینے سے لگ گئی۔
इससे के सीने से जा लगी और इसने भी मुस्कुराते हुए इसे अपने हिसार में ले लिया। क्या देख रही हैं मेरी डॉक्टरनी साहबा? अली ने नेहा के हाथ पकड़कर इंतहाई मोहब्बत से सवाल किया। नेहा ने हल्का सा मुस्कुराकर अपने सामने खड़े शख्स को देखा जिसने ज़िंदगी के हर कदम पर इसका साथ दिया था। इसने मोहब्बत से इश्क तक का सफ़र किया था इस इंसान के साथ जो इसकी रूह में बसा था। इसके अलावा किसी का तस्वर भी नेहा खान को कबूल नहीं था और इसकी आंखों में देखकर हल्का सा मुस्कुरा के बोली, मेरा दिल करता है कभी किसी रात में जब चारों तरफ खामोशी हो, बस आप और मैं हूँ और मैं आपको कुरान सुनाऊँ। बस इस एक आयत पर अपनी आवाज़ को धीमा कर लूँ और आप सुन ना सकें, जिसमें वो फरमा रहा है, 2-2, 3-3 और 4-4 औरतों से निकाह करो। और आप मुस्कुरा के इतना कह दें, उसका हुक्म बजा है मगर तुम मेरी आखिरी मोहब्बत हो। नेहा ने इसकी आंखों में देखकर कहा जब वो बेसाख्ता मुस्कुराया, मुझे तुमसे कितनी मोहब्बत है मैं नहीं जानता। दिल पर किसी का भी इख्तियार नहीं है, मगर मैं जितनी ज़िंदगी तुम्हारे साथ गुजारूंगा तुम्हारा वफ़ादार और फर्माबरदार रहूँगा, ये मेरे इख्तियार में है। अली ने भी इसकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दिया और इसे अपने हिसार में भर लिया। जान आप यहाँ हैं, मैं बाहर कब से आपको ढूंढ रही हूँ, चले ना फ़ोटो शूट करवाते हैं। अरुष ने खान की बाजू पकड़कर इसे अपने साथ घसीटते हुए कहा। जरजान ने मुस्कुराकर इसे अपने हिसार में लिया। जब अरुष ने नासमझी से इसकी तरफ देखा, मेरे दिल की धड़कन में बस तेरी राह गुज़र है, मैंने सिर्फ तुमको चाहा तो ही मेरा हमसफ़र है, मेरा हमसफ़र, मेरा हमनवा। खान के मुंह से निकले अल्फाज सुनकर अरुष ने मोहब्बत पाश नज़रों से इसे देख कर कहा, मेरे हमदम तेरी नरगसी आँखों की कसम, ज़िंदगी कुछ भी नहीं तेरी मोहब्बत के सिवा। मेरी दुनिया पे तेरा प्यार का एहसान हुआ, साथ तेरे ये सफ़र और भी आसान हुआ। खान इसके अंदाज़ पे मुस्कुरा दिया। बेशक अरुष जरजान ने इस कभी शर्माना नहीं सीखा था। वो सब स्टेज पर खड़े एक दूसरे का मजाक उड़ा रहे थे और सब बड़े सब दूर बैठ के इन्हें देख रहे थे। बेशक जब तक रिश्तों में मोहब्बत ना हो वो अधूरे हैं। खान हवेली की खुशियाँ इनके बच्चों में थीं और इनका आपस में प्यार ही था जो इन्हें हमेशा एक साथ जोड़ रख सकता था। मोहब्बत एक ऐसा एहसास है जो हमें प्यार से पेश आना है, प्यार से बात करना है और तहम्मुल मिजाजी सिखाती है। अगर एक इंसान जो अपनी हना के आगे किसी को नहीं मानता, लेकिन किसी का दिल जीतने के लिए इंसान ख़ुद को कितना नरम मिजाज बना लेता है कि जिसको वो महबूब बना ले, इसका हर तलख लहजा और हर तलख रवैया बर्दाश्त करता है, इसके हर नाज और नखरे उठाता है। वजह क्या होती है? इसको मोहब्बत होती है और ये सब कुछ मोहब्बत सिखाती है। मोहब्बत हमें इंसानों से ही प्यार करना नहीं सिखाती, बल्कि इस कायनात में मौजूद तमाम मखलूक़ात से रहम दिली से पेश आना सिखाती है। वाकई अगर किसी इंसान के दिल में मोहब्बत नहीं है तो फिर वो इस दुनिया को नहीं जान सकता, इस दुनिया में मौजूद मोहब्बत के एहसास को नहीं जान सकता। बाज़ लोग मोहब्बत को मुख्तलिफ़ अक़साम में तकसीम करते हैं, हालांकि मोहब्बत की तकसीम मुमकिन ही नहीं है। लेकिन अगर हम इनकी राय को तस्लीम कर लें तो हम ये कह सकते हैं कि माँ का अपने बच्चों से प्यार भी मोहब्बत है, उस्ताद भी अपने शागिर्द से प्यार करता है, किसी तख्लीक़कार को भी अपनी तख्लीक़ से मोहब्बत है। बाज़ औक़ात ये इंसानी रिश्तों से भी बढ़ जाती है। इंसान का बच्चा भी एक तख्लीक है, कुदरत की बेहद खूबसूरत और अनमोल तख्लीक। इसलिए तो कहते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदों से इसकी माँ से कहीं ज़्यादा मोहब्बत करता है। इकबाल फरमाते हैं, मोहब्बत फ़ाते आलम है के साथ ज़िंदगी के अमली मैदान में कामयाब हुआ जा सकता है और यही तीनों चीज़ें असले का काम देती हैं। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि यकीन और मोहब्बत के साथ कश्मीर फ़तह हो सकता है। इसके लिए अमल और जदोजहद शर्त है। अगर हम यूनानी देवमाली दास्तानों का मुतालिया करें तो हमें अजीब किस्म के मरकज़ात और नज़रियात का सामना करना पड़ता है। ये हम आम सुनते हैं कि मोहब्बत अंधी होती है। इनके नज़दीक क्यूपिड अंधा है, वो जिस पर भी तीर चलाता है वो इसका शिकार हो जाता है। लिहाजा ये कहना कि मोहब्बत अंधी होती है हमाकत पर मबनी तसव्वुर नहीं है। मोहब्बत से दिल जीत जाते हैं। जहाँ सब कुछ काम हो जाता है वहाँ मोहब्बत करके देखो, क्योंकि इकबाल ने कहा है, मोहब्बत फ़ाते आलम ख़त्म शुद